आग बहते हुए पानी में लगा सकता हूँ, चांद तारे भी तेरे वास्ते ला सकता हूँ। मेरे महबूब अगर बात न मानी मेरी, मैं अकेले भी हनीमून को जा सकता हूँ। यह जज्बा सिर्फ और सिर्फ एक शायर के अंदर, एक कवि के अंदर होता है। हमारी फहरिस्त में एक ऐसा शायर है, उसको हम सब पप्लू लखनवी कहते हैं। तालियों के दरमियान इस्तकबाल कीजिए जनाब पप्लू लखनवी आपके रूबरू। हाँ, जुबैर भाई के लिए कि चिलम में आग है जब तक, चिलम में आग है जब तक चिलम बरदार बाकी हैं। चिलम में आग है जब तक चिलम बरदार बाकी हैं, जवानी के अभी तक आप में आसार बाकी हैं। क्या बात है, क्या बात है। ये चिकनी सूरतें अब भी फिदा है आपके ऊपर, ये चिकनी सूरतें अब भी फिदा है आपके ऊपर, अभी तक राख में शोले मेरे सरकार बाकी हैं। अभी तक राख में शोले मेरे सरकार बाकी हैं। और हजरात चार मिसरे, मुत्तकी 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 हो गया खौफे बीवी से मैं, मुत्तकी हो गया खौफ बीवी से मैं, मुत्तकी हो गया खौफे बीवी से मैं, अब इबादत का सौदा मेरे सर में है। मैंने दाढ़ी बढ़ाई तो कहने लगी, मैंने दाढ़ी बढ़ाई तो कहने लगी, अब कमीना ये हूरों के चक्कर में है। वाह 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 वाह। कोई भी रोक ना पाता, कोई भी रोक ना पाता, कोई भी रोक ना पाता, गुजर गया होता। कोई भी रोक ना पाता, गुजर गया होता, मेरा नसीबे मोहब्बत संवर गया हो। क्या बात है। ना आई होती जो बेगम मेरी अयादत को, ना आई होती जो बेगम मेरी अयादत को, मैं अस्पताल की नर्सों पे मर गया होता। मोहल्ले की खालाएं ये कह गईं, महल्ले की खालाएं ये कह गईं, मोहल्ले की खालाएं ये कह गईं कि फैशन में सब लड़कियां बह गईं। फटी जीन्स में हुस्न को देखकर, माफ किएगा, फटी जीन्स में हुस्न को देखकर बुजुर्गों की आंखें फटी रह गईं। बुजुर्गों की आंखें फटी रह गईं। चार मिसरे देखिए कि न तेरे आने से मेरा शबाब लौटा है, न तेरे आने से मेरा न तेरे आने से मेरा शबाब लौटा है, न दिल लगाने से मेरा शबाब लौटा है। कसम खुदा की बताता हूँ राज ये तुमको, कसम खुदा की बताता हूँ राज ये तुमको, अरे नहारी खाने से मेरा शबाब, नहारी खाने से मेरा शबाब। आप लोग दशहरी पसंद करते हैं तो मजा चखिए। सारा पुराना माल दिया है जहेज में, सारा पुराना माल दिया है जहेज में, कमरे में मेरे टूटी मसहरी घुसेड़ दी। इतनी सी बात कहने का अंजाम ये हुआ, इतनी सी बात कहने का अंजाम ये हुआ, साले ने मेरे मुंह में दशहरी घुसेड़ दी। वाह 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 वाह। एक दिन के लिए घर को परी खाना बना दे, अल्लाह मुझे उनका गुसल खाना बना दे। क्या ख्वाहिश है। एक दिन के लिए घर को परी खाना बना दे, अल्लाह मुझे उनका गुसल खाना बना दे। मोटी है बहुत बीवी तो होशियार रहा कर, मोटी है बहुत बीवी तो होशियार रहा कर, वो मूड में आकर तेरा सुरमा न बना दे, वो मूड में आकर तेरा सुरमा न बना दे। वाह वाह। मेरी जवानी को कमजोर क्यों समझते हो, तुम्हारे वास्ते अभी शबाब बाकी है। मेरी जवानी को कमजोर क्यों समझते हो, तुम्हारे वास्ते अब भी शबाब बाकी है। ये और बात है बोतल ये गिर के टूट गई, ये और बात है बोतल ये गिर के टूट गई, मगर अभी भी जरा सी शराब बाकी, वाह, मगर अभी भी जरा सी शराब।
4 مصرے دیکھیے کہ تنہا ہو جب تو کوئی پلاننگ کیا کرو، تنہا ہو جب تو کوئی پلاننگ کیا کرو، ارے بنتا نہیں ہے کام کچھ اسکیم کے بغیر۔ پپلو نے گھاس چھیل کے یہ تجربہ کیا، پپلو نے گھاس چھیل کے یہ تجربہ کیا، منزل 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 کوئی ملے گی نہ تعلیم کے بغیر، منزل کوئی ملے گی نہ تعلیم کے بغیر۔ کیا بات ہے! دنیا کچھ اس قدر یہ خطرناک ہو گئی، دنیا کچھ اس قدر یہ خطرناک ہو گئی، جس کو بھی میں نے چاہا وہ چالاک ہو گئی۔ کیا بات ہے! کیا بات ہے! دنیا کچھ اس قدر یہ خطرناک ہو گئی، جس کو بھی میں نے چاہا وہ چالاک ہو گئی۔ ممکن نہیں کہ اب کہیں گل پائے میری دال، ممکن نہیں کہ اب کہیں گل پائے میری دال۔ ارے چولہے میں جتنی آگ تھی سب خاک ہو گئی۔ چولہے میں سچائی کا، آئینے کے سامنے جھوٹ تو نہیں بول سکتا۔ کیا بات ہے! کیا بات ہے! چولہے میں جتنی آگ تھی سب خاک ہو گئی۔ سنیے، لہجے میں ایک پٹھان کے نرمی نہ ڈھونڈیے، لہجے میں ایک پٹھان کے نرمی نہ ڈھونڈیے، لہجے میں ایک پٹھان کے نرمی نہ ڈھونڈیے، اور بندوق کی دکان میں چوڑی نہ ڈھونڈیے۔ آتنکواد سے جو بچانا ہے ملک کو، آتنکواد سے جو بچانا ہے ملک کو، آتنکواد سے جو بچانا ہے ملک کو، ارے آتنکیوں کو ڈھونڈیے، داڑھی نہ ڈھونڈیے۔ واہ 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 واہ! دولت کی ریل پیل میں معصومیت کہاں، دولت کی ریل پیل میں معصومیت دولت کی کہاں؟ ریل پیل میں معصومیت کہاں؟ ارے یہ میکدہ ہے، پینے کا پانی نہ ڈھونڈیے۔ ارے واہ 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 میکدہ واہ! ہے، پینے کا پانی نہ ڈھونڈیے۔ تو یہ جو 4 مصرے پڑھنا چاہ رہا ہوں، چاول کو ڈھونڈنے کی اجازت ہے آپ کو، چاول کو ڈھونڈنے کی اجازت ہے آپ کو، لیکن مٹر پلاؤ میں بوٹی نہ ڈھونڈیے۔ کیا کہنے ہیں! گھر میں ہمارے اے سی ہے، اس وقت واشنگ مشین بھی، گھر میں ہمارے اے سی ہے، واشنگ مشین بھی، لیکن خدا کے واسطے بجلی نہ ڈھونڈیے۔ اب آخری ہمارا مقطع سن لیے، پپلو اب اس عمر میں بہتر تو ہے یہی، پپلو اب اس عمر میں بہتر تو ہے یہی، بکرا تلاش کیجئے بکری نہ ڈھونڈیے، بکرا تلاش کیجئے بکری نہ، بڑی ہاں، کیسا نصیب لائے ہیں پپلو لکھا کے ہم، معشوق میرے ساتھ تھا ٹیٹی نے دھر لیا، پنجے سے اس کی نکلے تھے کچھ دے دلا کے ہم، پنجے سے اس کی نکلے تھے کچھ دے دلا کے ہم، لیکن پلیٹ فارم پہ بیوی نے دھر لیا، لیکن پلیٹ فارم پہ بیوی نے دھر لیا۔